मुफ्ती साहब किबला सैयदा कायनात जनाब फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के फ़ज़ाइल क्या हैं और आपकी शख्सियत क्या है, इस पे आप 5 मिनट गुफ्तगू फरमा दें, फिर इंशाअल्लाह मैं सवाल की तरफ बढ़ता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपके शुक्रिया के साथ आपके चैनल के जरिए तमाम नाज़रीन और सामीन को अस्सलाम वालेकुम। ये मौजूदा सूरत हाल और इस मसला से मुताल्लिक सैयदा कायनात सलामुल्लाह अलैहा व फिदाहा अबी व उम्मी व रूही के हवाले से जो बात हो रही है, ये बड़ी नाजुक बात है और जो जुमले आपकी बारगाह में ये बोले गए उनको बार बार दोहराना भी ये भी अच्छा नहीं लगता कि बार बार दोहराया भी जाए। और मैं समझता हूं कि ऐसी कमबख्ती या इससे बड़ी कमबख्ती और क्या होगी कि हजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक शहजादी को दुनिया में तख्त मश्क बना दिया गया कि जिन पर उलूम व फ़नून को आजमाया जा रहा है, जबकि ये वो हस्तियां हैं जिन पर दरूद पढ़ना हम पर फर्ज किया गया और उस दरूद को नमाज का हिस्सा बनाया गया। हमें तो उस दर से खैरात लेकर अपनी निजात का जरिया बनाना था, अकीदतों के गजरे पेश करने थे, सलामों के नजराने पेश करने थे और सैयदा कायनात सलामुल्लाह अलैहा के फज़ाइल व मनाक़िब और महासिल के हवाले से कुतुब हदीस ममलूब है। इसमें कोई शक व शुबा नहीं, बल्कि रश्क मलाइक है। बल्कि हमारे तो अइम्मा ने यहाँ तक लिखा है कि उनके अहवाल को अजीम अजीम मलाइका के अहवाल पर क़यास किया जाए। अगर ये दरकार हो, हमारे कई शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह और कई बुजुर्गों ने लिखा है कि जब इनके अहवाल पर बात करनी भी हो तो वो दूसरे बनी नौ इंसान के बशर पर क़यास किसी पर नहीं किया जाएगा। उनको अगर क़यास करने की नौबत ही आ जाए तो अजीम मलाइका के अहवाल पर क़यास किया जाए। तो ये समझ आती है कि हज़ूर सय्यद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मरफूअन भी साबित है, नहनु अहलुल बैत ला युकासु बिना अहद, और इस तरह के दीगर अल्फाज इस पर दलालत करते हैं कि ये ऐसी हस्तियां हैं जिन पर किसी को क़यास नहीं किया जाता, ना इनको किसी दूसरे पर क़यास किया जाता है। ये अहले बैत है और हजूर सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खास आपके फैजान से शर्फ हासिल करने वाले और आले कसा कहलाने वाले, ऐसा शर्फ व अजमत शायद ही किसी के नसीब में आया हो जो सैयदा कायनात सलामुल्लाह अलैहा के नसीब में आया है। बज़अतुर रसूल हो, सैयदातो निसाए आलमीन हो, सैयदातो निसाए अहले जन्नत, इस तरह के लफ्ज, इस तरह के अल्फाज ज़बान मुस्तफ़ा अलैहि तहियत व सलाम की ज़बान मुबारक से जिनके लिए सादिर हुए हो और कुरान की आयत जिनके लिए उतरे, इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज्स अहलल बैति व युताहिरकुम तत्हीरा, या उनके अहवाल को हम अपने इंसानों के अहवाल पर क़यास करेंगे? कैसा हो जाता है? हरगिज़ नहीं है, हरगिज़ नहीं है। ये ऐसी नुफूसे कुदसियां हैं कि जिनसे आप नबुव्वत की खैरात का फैजान हासिल करने के लिए इनके दर दौलत पे हाजिर हो जाएं तो आपकी खताएं माफ हो जाती हैं, अजमतों का शर्फ नसीब हो जाता है, बल्कि ताज नसीब हो जाता है अल्लाह की बारगाह से। और कई लोगों ने सराहतन लिखा, करके मैं तो यहाँ तक कहता हूँ कि अल्लामा डॉक्टर मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह ताला अलैह कलंदर लाहौरी ने कहा, अगर शरीयत की जंजीर ना होती तो मेरा तवाफ भी तुरबत ज़हरा पे होता। तो यानी हद है इस अजीम शान और ऐसी अजमतों की मालिका सैयदा कायनात सलामुल्लाह अलैहा व फिदाहा अबी व उम्मी व रूही, जिनकी एक खास मसले में उनके स्टेटस को मुतअय्यन करके और ऐसे लफ्ज का इंतिसाब किया गया जो अहले सुन्नत तो क्या, खारजियों में से भी कोई बंदा ऐसा नहीं गुजरा जिसने ये इर्तिकाब किया हो, सराहतन इस लफ्ज का इंतिसाब करना। तो हद हो गई कि जिनकी बारगाहों से
हमने दुनिया और आखिरत की सआदतें लेना थी, उनकी तरफ हम खताओं का इंतसाब शुरू कर दें। अगर और इस मसले को समझने के लिए ये थोड़ी सी तवील हो रही है बात, मुझे बता देना अगर ज्यादा तवील हो तो इसको रोकें। पहली बात तो ये है कि खता कहकर फिर उसको इम्कान की तरफ ले जाना, इम्कान, फिर इम्कान को वकू के दर्जे में ले आना, ये सारी मश्क या सूरतें जो हैं ये तो जानबे आखिर में भी वही की वही आ सकती है, दूसरी जानब भी आ सकती है, लेकिन मैं उसका जवाब फराम नहीं कर रहा, मैं सिर्फ ये नुक्ता समझाने के लिए ये बात कर रहा हूं। हजरत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की अजीम हस्ती है जो मखलूक खुदा में सबसे अफसल हस्ती है, लेकिन बात ये है कि इम्कान तो वहां भी पाया गया, ये तो सबने माना, मासूम तो नहीं है, इम्कान है। अब इम्कान को वकू यही अगर आपने अपने लोगों फनून की मशक करनी है, अगर कोई ये कह दे कि अपनी मशक वहां कर ले तो फिर क्या जवाब होगा? तो असल सूरत ये है कि जो अहले सुन्नत को उलमा ने एक तत्बीक दी है हर दो मामलात में, उसको तस्लीम कर लेना चाहिए। हमने पहले भी ये कहा था, इमाम इब्न हजर अस्कलानी जैसे लोगों ने तत्बीक दी है, किसी जानब भी खता का इंतसाब ना हो सके तो उसको कबूल करना चाहिए। अगर खता का करना है, जिस तरह की ये बातें कर रही है, सैयदा से खता हो गई फिर खता इम्कान, ये तो जानबे आखिर में भी मुमकिन है, इम्कान है, फिर उस हवाले से क्या करेंगे? तो इसका माना और मतलब सिर्फ ये है, बल्कि अब तो मैं यहाँ तक सोचने पर मजबूर, मैं ही क्या पूरे अहले सुन्नत अहले इस्लाम सोचने पर मजबूर हो गए हैं कि इतने इसरार हक धर्मी और अड़ जाने के बाद भी अब इस्तिताबा का वक्त भी है या नहीं है, यानी तलबे तौबा और तलबे रजू, इसका वक्त भी है या नहीं है। तो आपको अगले मरहले का सोचना चाहिए कि इस सूरत में। और दूसरी बात ये कि ये भी एक मुस्तकिल तौर पर इस पर थोड़ी सी गुफ्तगू होनी चाहिए कि ये खता के लफ्ज, खता का बोला हुआ लफ्ज जो सैयदा कायनात की तरफ मंसूब किया गया, ये इज़ाए रसूल का बाइस बन सकता है या नहीं? इज़ाए रसूल का ये अलग बात, जो खता को इज्तिहादी मिला है, लेकिन ये मैं पहले बात कर दूं, बेशक इस पर अलग से बात हो जाए, ये खता इज्तिहादी भी यहाँ नहीं है, यानी अरे इसको बिल्कुल महफूज करे, खता इज्तिहादी नहीं है सैयदा। रहेगी बात ये कि कोई भी खता हो तो ये अज़ियत रसूल का बायस बनती है या नहीं बनती? अब इस पर अगर देखें तो मैं ये समझता हूं कि ये अज़ियत रसूल का सबब बनती है, अज़ियत रसूल, और फिर कायल की तरफ से इसरार हक धर्मी और बेजा जसारत ने ये इल्तिजाम इस दर्जे पर पहुंचा दिया है कि ये इज़ाए रसूल की तरफ पहुंचती है। और उसकी दलील ये है कि बनु हिशाम बिन मुगीरा ने अपनी बेटी का निकाह हज़रत सैयदना अली मुर्तज़ा से करने की इजाजत मांगी। हजूर ने फरमाया मैं नहीं इजाजत दूंगा, नहीं दूंगा 3 मरतबा फरमाया। हज़रत मुल्ला अली कारी रहमतुल्लाह ताला अलैहि मिरकातुल मफाती उठाकर देखे, वो कहते हैं कि हमारे आइमाए सुन्नत ने इस बात की वजाहत इन लफ्जों में की है कि हदीस में जो हजूर ने मना फरमाया था वो दरअसल हज़रत सैयदना अली मुर्तज़ा पर शफ़क़त थी, उन पर मेहरबानी थी। क्यों? मतलब क्या? मेहरबानी किस हवाले से? मेहरबानी ये सवाल है, अगर वो निकाह कर लेते और उसका घर में आ जाना सैयदा कायनात सलामुल्लाह तआला अलैहा की जात के लिए अज़ियत का बायस बनता, उनके दिल में कदूरत, जिसको हम कहते हैं कि सौकन लाना, ये इसके लिए कबीला खातिर हो जाती। और जब सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा कबीला खातिर हो जाती तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल में अनवर रंजीदा होता। जब अली के इस फेर से हजूर का कल्बे अतहर रंजीदा हो गया तो अली का दीन बर्बाद हो जाएगा। हालात अली के लफ्ज लिखे हुए हैं, वरना अली हलाक हो जाता। तो मतलब क्या हुआ कि देखें आप, ये निकाह की बात है और निकाह असलन बुनियादी तौर पर दूसरा निकाह करना मुबाह है। जो काम अपनी हैसियत में भी नफ्स से ही मुबाह है और वो काम ऐसा है कि अगर किया जाए तो बराह रास्त भी हजूर की अज़ियत का बायस नहीं है। वास्ते के साथ
یعنی وہ فعل اذیت سیدہ کائنات کا باعث بنا، اور یہ اذیت سیدہ کائنات، یہ اذیت مصطفیٰ علیہ تحیت والثناء کا باعث بنا۔ تو اس میں دین کی بربادی کا پہلو نکل آیا، بربادی آ گئی۔ تو پھر دوسری بات یہ سمجھنا چاہیے کہ حضرت علی المرتضیٰ کا یہ عمل اذیت دو واسطوں سے حضور تک پہنچا۔ پہلا تو اس سے نکاح کرنا بنو ہشام کی بیٹی سے، دوسرا سیدہ فاطمہ الزہرا کی اذیت، پھر آگے چل کر تیسرے نمبر پر دو واسطوں کے بعد حضور کی اذیت کا باعث بنا۔ اور ادھر اب میں اس مسئلے پر آتا ہوں، جو خطا کی نسبت کی گئی سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا کی طرف، یہ براہ راست، اس میں کوئی اور واسطہ نہیں ہے، براہ راست اذیت زہرا کا سبب ہے، براہ راست۔ اور پھر اس کے بعد حضور علیہ السلام کی اذیت کا باعث بنا۔ دوسری بات کہ وہ کام جو تھا جو نکاح کرنا، وہ اصل میں مباح تھا، مباح ہونے کے باوجود وہ اذیت کا باعث بننے کی وجہ سے حرام ٹھہرا۔ اور یہ جو کام آج جس پر بحث ہو رہی ہے، یہ تو کام مباح ہی نہیں تھا۔ حضرت سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا کے متعلق یہ کہنا مباح ہی نہیں تھا، قطعاً جائز ہی نہیں تھا۔ تو پھر یہ اس کا واسطہ بھی کم ہے، تو یہ کیوں اذیت رسول کا باعث نہیں بنے گا؟ اور ویسے بھی آپ دیکھیں دنیا میں کسی کی بیٹی کی اس طرح بات کرے، اس کی طرف خطا کی نسبت کرے کسی کی طرف، طبی طور پر طبی مزاج یہ سمجھتا ہے بیٹیوں کے نام کے ساتھ ایسی چیزیں ریلیٹڈ کر دینا وہ ان کی اذیت کا باعث بنتی۔ اور پھر دوسرے مرحلے میں خطا کو، لفظ خطا کو اتنا پاکیزہ کیا، اتنی اس کو پالش کیا کہ وہ ایک قابل رشک سی نیکی نظر آنے لگا۔ یہ بھی عجیب تعجب ہے، اگر یہ لفظ خطا اگر اتنا ہی بابرکت اگر لفظ ہے لفظ خطا، تو پھر معصوم عن الخطا اور محفوظ عن الخطا یہ اصطلاحات وجود میں ہی کیوں آئیں؟ اگر یہ خود خطا باعث اجر ہے تو پھر یہ محفوظ عن الخطا یا معصوم عن الخطا کی اصطلاحیں وجود میں کیوں آ گئی؟ ضرورت ہی کیا تھی؟ اس چیز سے بچانا جو اجر کا باعث بنتا ہو۔ اور پھر آج ہم سوشل میڈیا پر یا مختلف پوسٹوں میں ہم دیکھتے ہیں کہ خطا کا یہ معنی نہیں ہے گناہ، عیب، نقص، کمی، غلطی، یہ معنی نہیں ہے۔ کیا ہے معنی؟ اس کو کوئی اور سنو۔ اگر ایسے معنی بگاڑے گئے تو آپ تعویلوں کے پیرائے میں جائیں تو بڑے بڑے پہلو بھی گزر چکے ہیں اور بڑی بڑی تعویلیں کر گئے ہیں، اور آج بھی ہو رہی ہے۔ مرزا قادیانی کی تعویلیں دیکھیں، اور اگر کوئی بنیادی طور پر لغت کی کتاب بھی دیکھتا ہے تو اس میں خطا کا لفظ اردو میں لکھا ہوا موجود ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ خطا کے معنی میں استعمال ہوتا ہے۔ یہ یعنی مدحیہ کلمات میں سے ہے ہی نہیں لفظ خطا، یہ مدحیہ کلمات میں سے نہیں ہے، یہ تو معجوب الفاظ میں سے آتا ہے۔ تو اس لفظ کا انتساب کیا، اور پھر اگلی بات اس میں یہ آتی ہے کہ امکان اور وقوع، اس میں یہ بھی ایک شور و غل جی، اور پھر اس کے بعد امکان کو وقوع کے درجے میں لایا گیا۔ جی مفتی صاحب قبلہ، پہلی بات تو یہ ذہن میں رکھنی چاہیے کہ امکان ہوتا ہے اور وقوع جناب۔ جی میں ابھی اس طرف آتا ہوں جو آپ فرمانا چاہتے ہیں، وہ سوال میرے ذہن میں ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ اس سے پہلے ایک سوال جو ہماری عوام کی طرف سے بھی کسی نے، دیکھیے آپ کے اسکرین پہ دکھ رہا ہے، انصار باجوہ صاحب نے کہا ہے کہ آپ کی بات سے خطا اجتہادی ناممکن ثابت ہو رہی ہے جناب، یعنی آپ معصوم عن الخطا کہہ رہے ہیں۔ تو میں چاہتا ہوں اس اجتہادی آپ کی بات سے نہیں، یہ ٹھیک ہے، سوال ٹھیک ہے، سوال ٹھیک ہے۔ اصل میں بات یہ ہے، جی مفتی صاحب قبلہ، میں سوال کر لوں، میرے سوال میں اس کا بھی جواب ہو جائے گا۔ میں سوال کر لوں آپ سے تاکہ آپ کو دونوں جواب ایک ساتھ عطا فرمائیں۔ جی میں یہ سوال یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں آپ سے کہ اول تو یہ ہے کہ خطائے اجتہادی
کیا ہے یہ آپ یہاں پہ واضح فرما دیں. اور دوسرا معاملہ یہ ہے کہ جب ہم انبیاء کی بات کرتے ہیں تو یہ وہ گروہ ہے جو معصوم عن الخطا ہے، اور انبیاء کے غیر جو ہیں وہ محفوظ عن الخطا ہیں. تو معصوم عن الخطا اور محفوظ عن الخطا میں فرق کیا ہے؟ جبکہ جب جلالی صاحب نے تعویلات کا سلسلہ شروع کیا تو حضرت آدم علیہ السلام سے بھی انہوں نے اجتہادی خطا بتائی، حضرت آدم علیہ السلام سے بھی اجتہادی خطا ہوئی. یعنی حضرت آدم علیہ السلام معصوم ہیں، ان سے اجتہادی خطا ہوئی. پھر یہ کہہ رہے ہیں کہ سیدہ سے جو خطا ہوئی تھی تو وہ اجتہادی ہی تھی. تو جب دونوں سے ہی اجتہادی خطا ہو رہی ہے تو پھر آپ اجتہادی خطا بتا کر کے معصوم کے دائرے سے کیسے نکال سکتے ہیں؟ جبکہ جو معصوم ہے ان سے بھی اجتہادی خطا ہو جاتی ہے، اور آپ نے اس کے دلائل بھی پیش کیے ہیں. اب سوال میرا یہ ہو رہا ہے کہ محفوظ اور معصوم کیا ہے؟ جو محفوظ عن الخطا ہے وہ گروہ کون سا ہے؟ معصوم عن الخطا کون سا؟ دونوں میں فرق کیا ہے؟ بس یہ بات اگر آپ عوام کے سامنے واضح فرمائیں تو انشاءاللہ ان کے سوال کا بھی جواب اس میں مل جائے گا. جی ٹھیک ہے شکریہ جناب. معصوم عن الخطا اور محفوظ عن الخطا. معصوم عن الخطا انبیاء علیہم السلام کی ذوات قدسیہ اور ملائکہ، اور اس کا یہ سمجھ لینا چاہیے کہ ان کو معصوم عن الخطا کی جو اصطلاح اہل سنت میں عام ہے یہ عقیدہ حق ہے. اور اس کا معنی یہ ہے کہ جس ہستی میں ہم نبوت مانتے ہیں ہم شروع سے ہی قطعی طور پر یہ یقین کر لیتے ہیں کہ اس ہستی سے خطا کا صدور ہو ہی نہیں سکتا، خطا کا صدور ہو ہی نہیں سکتا. اور رہی دوسری اصطلاح محفوظ عن الخطا، یہ خطا سے محفوظ ہے. اس کا عقیدہ ابتداءً نہیں ہوتا، نہیں ہوتا کہ یہ ہر خطا سے پاک ہے. جب اس کی زندگی بیت جائے اور کسی مرحلے میں اس سے معصیت کا صدور نہ ہوا تو پھر اس کو کہا جاتا ہے محفوظ عن الخطا. اللہ نے محفوظ رکھا ہے. تو یہ فرق ہو گیا معصوم عن الخطا میں اور محفوظ عن الخطا میں. جی جناب. جی مفتی صاحب جناب. تو انبیاء کرام معصوم ہیں اور اہل بیت اطہار جو ہیں وہ محفوظ ہیں. یہی اس کی کھلی سی اور عام سی ڈیفینیشن ہے. میں یہ سوال یہاں پہ کرنا چاہتا ہوں کہ لفظ خطا جو جلالی صاحب نے کہا اور اس پہ ایک شور ہوا، میں نے، آپ نے، تمام لوگوں نے جو ہے اس کے خلاف احتجاج کیا اور اپنی وسعت اور طاقت کے مطابق اپنی بات رکھی. اب ہمارے مد مخالف کا یہ سوال ہے کہ اہل سنت و جماعت کی کتب میں لکھا ہے کہ علماء کرام بلا جھجک اس کو بیان بھی کرتے ہیں کہ جنگ صفین ہو یا جنگ جمل ہو، سیدنا علی مرتضی حق پہ تھے اور حضرت عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہا اور ان کے علاوہ جو بھی مولائے کائنات کے مقابلے میں آئے، وہ حضرت امیر معاویہ ہوں یا حضرت طلحہ ہوں، زبیر ہوں یا جو بھی ہوں، جتنے بھی صحابہ کرام ہیں وہ خطا پر تھے. تو ام المومنین اور صحابی رسول کو تو خطا پہ کہا جاتا ہے، لیکن آج جب جناب سیدہ کو خطا پہ کہہ دیا گیا، اچھا وہ خطا کہ جس کا معنی گناہ، عیب، نقص، غلطی سے قطعاً نہیں ہے، بلکہ اس کے لیے تو ایک جو ہے انہوں نے بتایا کہ ثواب بھی ملے گا. تو آخر کار یہ شور کیوں مچایا جا رہا ہے؟ یہی خطا جب ام المومنین کی طرف منسوب تھی یا دیگر اصحاب کی طرف تھی جو مولا علی کے مقابلے میں تھے تو ہم تو بیان کرتے تھے اور اس پہ زور دیتے تھے، مگر یہی خطا جب جناب سیدہ کی طرف آئی تو یہ تکلیف کیوں ہو رہی ہے؟ آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ پہلی بات تو یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ انبیاء علیہ السلام کے حوالے سے، مثلا آپ نے حضرت سیدنا آدم علیہ السلام کی بات کی ہے ابھی. انبیاء معصوم ہیں، اس میں یہ بات ایک جہت سے یہ بات چلتی ہے کہ یہ جو زلہ ہوا ہے ان سے، زلہ خطا کے لفظ قرآن نے نہیں بولے، زلہ یہ جو ہوا ہے یہ خلعت نبوت سے قبل تھا یا بعد، یہ بھی ایک مسئلہ ہوا. نمبر 2 فَأَزَلَّهُمَ الشَّيْطَانُ، اس میں
जल्ला का लफ्ज बोला गया और इसको फिर का मुस्नद इलैह शैतान को करार दिया गया, और इसके जल्ला के वकू की खबर ये कुरान ने दी है। जल्ला के वकू की खबर कुरान ने दी है। और दूसरा इसके साथ अब रिलेटेड कर लें, चले साथ ही कोई बात नहीं, जंगे जमल के मध्य मुकाबले आने वाले या कहीं भी उनकी खताए इज्तिहादी जो सवाल में हुई कि वो क्यों कहा जाता है, उनके वकू वाक़ई होने की इत्तला रिवाजात में आई है। उनके वकू की इत्तला रिवाजात से आई है। क्या हम ये सवाल करने में हक बजाने होंगे कि सैयदा ज़हरा की खता का वकू कहाँ से आया? हमें समझाया जाए किस रवायत में आया कि वकू खता वाक़ई हो गई। खता वाक़ई होने का सबूत आ जाए और उसके बाद फिर आप कह लें खता इज्तिहादी है। जिस चीज का वकू ही नहीं है सिरे से, तो किस निस्बत से कहा जा रहा है कि पहले इज्तिहादी है? कमाल हो गई है। मसलन आप कहें सही, किसी को कह लें जो जंगे जमल में या जंगे सिफीन में किसी में शरीक ही ना था, आप कह लें कि उसको उससे भी खता इज्तिहादी होगी। भाई खुदा के बंदे, उसका पहले खता में वाक़ई होना तो साबित कर लो, फिर उसके बाद कहना इज्तिहादी हुई थी। ऐसा में यानी सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के खता में वाक़ई होने की कोई दलील दी जाए हमें। ये अजब सा मसला है। उल्टा सवार उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, यानी ताज्जुब है। इल्जाम भी लगाया जाए सैयदा ज़हरा पर और दलील भी उन्हीं से मांगी जाए कि तुम दलील दो, तुमसे खता क्यों हुई। फिर खुदा के बंदो किसने कहा दलील हुई? मैंने तो यहाँ तक कह दिया, अहले सुन्नत के अहम्मा में से किसी ने उनकी तरफ खता का इंतसाब नहीं किया। और अहले सुन्नत तो सुबहान अल्लाह एक बड़े नफीस और नूरानी लोग होते हैं। खारजियों में से कोई ऐसा नहीं गुजरा जिसने सैयदा कायनात की तरफ खता को निस्बत दी। और इस दौर में ये सबसे पहले हुआ। और इस दौर में मैं समझता हूँ अहले सुन्नत के मुकद्दस और मुनव्वर चेहरे पर बदनुमा धब्बा लगाया गया है। अगर इससे पहले कोई इसका रिकॉर्ड है तो वो हमें पेश किया जाए, हम गौर कर लेते हैं। यानी खताए इज्तिहादी की तरफ जाने वाले पहले हमें ये साबित कर दिखाए खता का वकू कहाँ हुआ। जी, क्या ये मुतालबा फतह महल इज्तिहाद था? ये जो बात को उलझाया जाता है ना कि फलां से खता इज्तिहादी हो गई, फलां से होगी, फलां से हो गई, तो इनसे होगी, तो ये गलत किया जा रहा है, ड्रामा बनाया जा रहा है। भाई उनसे हो जाने की इत्तला नुसूस से आई है। ये मेरी बात याद रखिए, उनसे वकू की खबर हम तक नुसूस के जरिए आई है। मैं कहता हूं सैयदा से खता के वकू की खबर तुम तक कहां से पहुंची है?